अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। अजीब वीरान रास्ता था जब वो चारों हंसते खिलखिलाते उस पुल से गुजर रहे थे। अजीब बात यह थी कि पुल के नीचे पानी के बजाय खाना बदोशों की छोटी छोटी झोपड़ियाँ थीं और वो मज़े से नींद के मज़े ले रहे थे, जबकि पुल की दूसरी तरफ जहाँ तक नज़र जाती पेड़ों की लंबी कतार थी जो उस कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी जहाँ से गुजरने को मना किया गया था। आज वो चारों खाला के बेटे की शादी पर इनवाइट थे और रात 1:30 बजे फंक्शन ख़त्म होते ही निकल खड़े हुए थे। दोनों भाइयों के साथ जेवरों से लदी भदी 2 औरतों के होने की वजह से उन्होंने शॉर्टकट रास्ता चुना था। हालांकि बड़ी भाभी ने सख्ती से मना भी किया कि ये रास्ता ठीक नहीं, लोग रात को यहाँ से गुजरते हुए घबराते हैं, मगर दोनों भाई थकावट से चूर सुनी अनसुनी करते उस राह पर हो लिए जो मौत की चादर ओढ़े न जाने कब से उनके इंतज़ार में था। रात के अंधेरे में गाड़ी तंग सड़क से गुजरती अपने रास्ते पर चली जा रही थी। दिन की रोशनी में यहाँ से गुजरते वक्त इतना डर नहीं लगता था, मगर रात के सन्नाटे में यहाँ से गुजरना जैसे जिस्म में सनसनी सी दौड़ा रहा था। खलील, यार गाड़ी ज़रा साइड पर रोकना, मुझे टॉयलेट जाना है। अचानक इमरान ने बड़े भाई को गाड़ी रोकने को कहा। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है इमरान, बड़ी भाभी पीछे से बोली। तुम जानते हो ना, हम इस वक्त ठीक उस जगह पर हैं जो भटकती आत्माओं के बारे में पहले ही से मशहूर है। अब की दफ़ा उन्होंने धीरे से ये बात कही ताकि कोई सुन न ले। आप इतना वक्त तो निकाल सकते हैं इमरान, अब 20 मिनट में हम घर पहुंच जाएंगे। अब की दफ़ा उसकी बीवी महविश ने कहा। यार मैं कोई मजाक नहीं कर रहा। वो एकदम से गुस्सा हो गया। अब मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा तो मैं क्या करूं? वो सीट पर पेट पकड़े सीधा हुआ। खलील ने उसके पीले पड़ते चेहरे को देखते हुए गाड़ी की रफ्तार धीरे की और सड़क के दाईं तरफ रोक दी थी। अच्छा उतरो और ज़्यादा आगे मत जाना, यहीं साइड पर फ्री हो जाओ। कहते हुए गाड़ी का शीशा नीचे करते हुए उसने दाएं बाएं देखा। सड़क के एक तरफ पेड़ों की लंबी कतार का सिलसिला आगे तक जा रहा था। अंधेरे में वो पेड़ बहुत ही डरावने लग रहे थे, जबकि दूसरी तरफ कुछ ही फरलांग पर पुराना कब्रिस्तान था जहाँ कभी कभार ही लोग आते थे। सदियों से बंद पड़े उस कब्रिस्तान को दूर से ही देखने में डर महसूस हो रहा था। कुछ पल के लिए खलील का दिल चाहा कि इमरान को रोक ले, मगर न जाने कौन सी अनजानी ताकत थी जिसने उसे रोके रखा। इमरान गाड़ी से नीचे उतरा और तेजी से पेड़ों की झुंड की तरफ लपका। महविश और बड़ी भाभी फिक्रमंदी से उसे जाता देखती रहीं। उसे गए 15 मिनट हो चुके थे और अभी तक वो वापस नहीं आया था। खलील, देखिए इमरान अभी तक नहीं आया। भाभी ने अंधेरे में आंखें पटपटाते बाहर देखा। अब तक उसे आ जाना चाहिए था। उंगलियों को मसलती वो डरी नज़रों से महविश को देखने लगी कि अचानक फिजा में इमरान की भयानक चीख गूंजी। वो चीख इतनी डरावनी और भयानक थी कि दोनों औरतें चीखने लगीं। खलील को कुछ नहीं सूझा। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उस चीख की तरफ सरपट दौड़ पड़ा जहां इमरान पेड़ों के झुंड में बेहोश अकड़ा पड़ा था। रुकैया बेगम इशा की नमाज पढ़कर सो गई थीं। धड़ धड़ दरवाज़ा बजने की आवाज़ पर हड़बड़ा कर उठीं। वो घुटने की दर्द की वजह से भांजे की शादी पर नहीं जा सकी थीं। दोनों बेटों और बहुओं को भेजकर पोती के साथ घर पर थीं, मगर रात के 2:30 बजे यूँ दरवाज़ा पीटने पर वो डर सी गईं और वो बाहर निकलीं, जहाँ दोनों बहुएं डर से पीली पड़ी खड़ी थीं, जबकि खलील गाड़ी से इमरान को ऐसी हालत में निकाल रहा था कि उसकी आंखें ऊपर चढ़ी हुई और ज़बान तालू से चिपकी हुई थी। क्या हुआ मेरे बच्चे को? वो एकदम घबराईं। खलील सहमे अंदाज में माँ को देखते हुए इमरान को उठाए अंदर दाखिल हुआ और उसे सोफे पर लिटा दिया। इमरान इस कदर अकड़ा हुआ था कि देखने में वो एक लाश जैसा दिख रहा था। रुकैया बेगम रोते हुए उसके करीब बैठ गईं, जबकि खलील उन्हें सारी बात बताने लगा था। जब तुम लोग जानते थे कि वो रास्ता ठीक नहीं तो क्यों उधर से आए?
رقیہ بیگم پھٹ پڑیں۔ جاؤ مسجد سے مولانا صاحب کو بلا لاؤ، اس سے پہلے کہ میرے بچے کو کچھ ہو جائے۔ وہ عمران کا ہاتھ تھامے رونے لگیں۔ خلیل جلدی سے اٹھ کر بھاگا مولانا صاحب کو لینے کے لیے۔ عمران نے پٹ سے آنکھیں کھول دیں، مگر وہ آنکھیں عمران کی نہیں تھیں۔ لال انگارہ آنکھیں، جیسے دو کوئلے دہکا کر رکھ دیے گئے ہوں۔ کہاں جا رہے ہو؟ اس کی چنگھاڑتی آواز پر وہاں بیٹھے چاروں کا دل ہل گیا۔ آئندہ اگر کوئی عامل آیا یا تم لوگوں نے اس گھر میں مولوی بلایا تو میں اس لڑکے کا گلا دبا دوں گا، اس کو ایک لمحے کے لیے بھی سانس لینے نہیں دوں گا۔ وہ سامنے کی طرف نظریں گڑائے بولتا رہا۔ آپ کون ہیں اور میرے بیٹے کو کیوں پکڑ لیا ہے؟ مہربانی سے اسے چھوڑ دیجئے، آپ کو اللہ کا واسطہ۔ رقیہ بیگم روتے ہوئے اس اندیکھی طاقت کے قدموں میں گر پڑیں۔ نہیں، ہم اسے اب نہیں چھوڑیں گے۔ تم نہیں جانتی، ہم کھانا کھا رہے تھے اور اس نے ہمارے کھانے پر گندگی کر دی۔ اب اسے میرے قہر سے کوئی نہیں بچا سکتا، کوئی بھی نہیں۔ وہ اندیکھی طاقت بہت ہی غصے کی حالت میں دکھائی دے رہی تھی۔ اب یہ ایسے ہی رہے گا، ایک زندہ لاش کی طرح۔ صوفے پر مکہ مارتے عمران تیورا کر نیچے گرا۔ اس کی ناک اور منہ سے خون بہنے لگا۔ رقیہ بیگم اور خلیل کے ہوش اڑ گئے، جبکہ مہوش اور بڑی بھابھی دہشت اور ڈر سے عمران کو آڑے ترچھے ہوتے ہوئے تڑپتے دیکھ رہی تھی۔ اندیکھی طاقت کی دھمکی سے سبھی گھر والے ڈر گئے تھے۔ عمران کو یوں زندہ لاش کی طرح پڑے دیکھ کر اس کا علاج نہ کرنا اس سے بھی بڑا ظلم تھا۔ علاج کے بغیر اس جن سے جان چھوٹنے والی نہیں تھی۔ رقیہ بیگم صبح صبح ہی برقع پہنے نکل گئیں۔ آخر ماں تھیں، کب تک جوان بیٹے کو یوں تڑپتے دیکھتیں۔ محلے کے مولانا ایک بڑی عمر کے شخص تھے، سر پر سفید ٹوپی پہنے، اپنی سفید داڑھی پر ہاتھ پھیرتے رقیہ بیگم کی بات بڑے صبر سے سنتے کچھ پڑھنا شروع کیا۔ ان کے ہونٹ ہل رہے تھے مگر کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ پھر ایک دم انہوں نے آنکھیں کھولتے ہوئے رقیہ بیگم کو غصے سے دیکھا۔ تم جانتی ہو تمہارے بیٹے نے کیا کیا ہے؟ اگر ہمارے ساتھ کوئی ایسے کرے تب ہم انسان بھی فوراً سزا دینے پر تل جاتے ہیں۔ وہ دائیں بائیں سر ہلاتے غصے میں گھور کر بولے، مولانا صاحب آپ تو جانتے ہیں عمران بالکل ایسا نہیں۔ وہ ہکلائی، نہ جانے کیسے راستے میں اتر کر اس نے یہ غلطی کر دی۔ کچھ کریے مولانا صاحب، اللہ کے بعد اب آپ ہی اسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ وہ ہاتھ جوڑتے رونے لگی۔ تم نہیں جانتی بی بی اس جن کا تعلق کس قبیلے سے ہے، بہت ہی ضدی اور ہٹ دھرم۔ اسے ٹھیک کرنا تو دور کی بات، اسے نکالنا بھی آسان نہیں۔ وہ ہچکچاتے ہوئے بولے اور پھر کچھ سوچنے لگے۔ بی بی تم ایسے کرو، ابھی جاؤ، میں کچھ دیر میں آؤں گا، تب تک کوئی حل بھی نکال لوں گا۔ لیکن مولانا صاحب کچھ دے دیں، کوئی تعویذ وغیرہ کہ بیٹے کو پہنا سکوں۔ رقیہ بیگم خالی ہاتھ جانا نہیں چاہتی تھیں۔ او بی بی کچھ جانتی بھی ہو؟ تعویذ لے کر جانا مطلب سارے خاندان کی زندگی داؤ پر لگانا۔ ابھی ایسے ہی جاؤ تاکہ اسے معلوم نہ پڑے کہ تم یہاں آئی ہو۔ اگر کچھ لے کر گئی تو تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ وہ کیا کر سکتا ہے۔ اتنا کہہ کر مولانا صاحب نے انہیں جانے کا اشارہ کیا۔ رقیہ بیگم اٹھیں اور نڈھال اور کمزور قدموں سے باہر آ گئیں۔ رقیہ بیگم بہت ہی شریف اور نیک خاتون تھیں۔ شوہر کی موت کے بعد وہ اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ سکون بھری زندگی گزار رہی تھیں۔ بڑے بیٹے کے لیے وہ اپنی بھانجی بیاہ لائیں، جبکہ عمران کی شادی کو ابھی صرف 6 مہینے ہی ہوئے تھے کہ اس پریشانی نے ان کی راتوں کی نیندیں اڑا دی تھیں۔ بری یا شیطانی طاقتیں ٹوائلٹ جیسی ناپاک جگہوں سے انسانوں پر حملہ کرتی ہیں، مگر پاک دعائیں ایسی شیطانی طاقتوں سے نپٹنے کا اثردار ہتھیار ہیں۔ بڑے بوڑھے اسی وجہ سے سنسان اور بے آباد جگہوں پر جانے سے سختی سے منع کرتے ہیں، مگر انسان اپنی لاپرواہی اور ترقی کے خمار میں ان باتوں کو بھلا دیتا ہے اور خود کو نقصان پہنچا لیتا ہے، جس کا خامیازہ
उसकी फैमिली पूरी उम्र भुगतती रहती है। रुकैया बेगम शिद्दत से मौलाना साहब के इंतज़ार में थीं। 24 घंटे से इमरान की हालत एक जिंदा लाश की जैसी थी। बेहिस्सो हरकत, बिना किसी हरकत के लेटा, छत पर नज़रें जमाए, दुनिया और जहां से बेखबर। काश मैं इसे बाहर निकलने ना देता। आप जानती हैं अम्मी, मुझे रात का सफ़र बिल्कुल पसंद नहीं, और ख़ास तौर पर तब जब गाड़ियों का आना जाना जहां न होने के बराबर हो। न जाने कैसे गाड़ी उस रास्ते पर मोड़ बैठा। खुद को कोसता हुआ खलील दुख से निढाल होकर बोला, बस बेटा, किस्मत में जो दुख या परेशानी आनी होती है बता के आती तो हम पहले उसे ठीक न कर लेते। रुकैया बेगम ने ठंडी आह लेते हुए बाहर दरवाजे पर देखा। उनकी आंखों से परेशानी साफ झलक रही थी। बस एक बार इमरान ठीक हो जाए, आइंदा ऐसी गलती दोबारा नहीं करूँगा, वो लगभग रोते हुए बोला। तेज़ खुशबू के झोंके से दोनों चौंके। सर उठाया। मौलाना साहब अंदर दाखिल होते उनके सामने खड़े थे। शुक्र है आप आ गए, रुकैया बेगम जल्दी से खड़े होते हुए बोली। खलील ने भी जल्दी से उन्हें सलाम किया। इमरान किस कमरे में है? मुझे फ़ौरन वहाँ ले चलो, बग़ैर बैठे उन्होंने जल्दी से कहा। ऊपर कमरे में मौलाना साहब, खलील ने कहते जल्दी से कदम बढ़ाए। मौलाना साहब ने उसके पीछे कदम बढ़ाए थे। बीबी, घर की औरतों से कह दो कि एक कमरे में चली जाएं और तब तक बाहर ना निकलें जब तक मैं ना कहूँ। तेज़ी से कदम बढ़ाते उन्होंने रुकैया बेगम से कहा। रुकैया बेगम वहीं से घूमी और बहुओं और पोती को लिए अपने बेडरूम में चली आईं। दरवाजे की चरचराहट पर उसने झुका हुआ सर ऊपर उठाया। बहुत खुश दिखाई दे रहे हो मौलाना। दरवाज़ा खुलते ही सामने बैठे इमरान ने तंज में बोला। वो जो 24 घंटे से दुनिया और जहां से बेगाना था, अब मज़े से बैठा था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। खलील उसे अचंभे से देखने लगा। हाँ, बात ही कुछ ऐसी है बरखुरदार, आज अजब ख़जाना हाथ लगा है। मुझे तो बड़ी खुशी हो रही है। हाँ, अलबत्ता तुम्हारे लिए परेशानी की बात है। वो मुस्कुराए। कई दरवाजे और खुल जाएंगे मौलाना जी, कहो तो बेशुमार ख़जाने तुम पर निछावर कर दें। उसने भरपूर तंजिया ठहाका लगाया। अच्छा? मौलाना ने हैरानगी जाहिर करते हुए पूछा। वो कैसे बरखुरदार? ये ऐसे ही होगा जैसे तुम इस वक्त मेरे सामने खड़े हो। अगर खुद को हिसार में कैद करके ना आते, अगर खुद को इस सुरक्षा घेरे में कैद कर ना आते, तो इस घर की दहलीज कभी नहीं पार कर सकते थे। बिल्कुल उस खजाने की तरह जिसे छुपा कर लाए हो। वो लाल अंगारा आंखों से तिलमिलाया। दोनों की बातें खलील की समझ में नहीं आ रही थीं। वो पागलों की तरह दोनों को देख रहा था। अच्छा बरखुरदार, तुम्हारे जाने का वक्त करीब आ चुका है। अब बेहतर है कि तुम जाने की तैयारी कर लो। कहते हुए मौलाना साहब ने हाथ में पकड़ी बोतल खोलते पानी हाथ पे डाला और कुछ पढ़ने लगे। मौलाना, ये तुम ठीक नहीं कर रहे, मेरे रास्ते में मत आओ, मैं कह देता हूँ। वो दहाड़ा। तुम मुझे अच्छे से जानते नहीं मैं कौन हूँ। किसी भी जिस्म में दाखिल होकर तुम्हारा खून कर दूंगा, तब पछतावे के लिए वक्त भी नहीं मिलेगा। वो लंबे लंबे सांस लेते हुए उन्हें खा जाने वाली नज़रों से घूरते हुए बोला। खुश फहमी पर कोई पाबंदी नहीं बरखुरदार। अब तुम्हारे साये को इस बच्चे से निकालना मेरी जिम्मेदारी है, और इसके लिए मुझे तुम्हारी आत्मा को भी हासिल करना पड़ जाए तो पीछे नहीं हटूंगा। कहते हुए मौलाना ने पानी उस पर छिड़क दिया। तुमने मुझे जलाने की कोशिश की मौलाना। वादा करता हूँ इस लड़के को साथ लेकर ही जाऊंगा, छोड़ूंगा नहीं। वो चीखने लगा, मगर तब तक मौलाना साहब ने डोरी में बंधा तावीज़ इमरान के गले में डाल दिया। इमरान को एक झटका सा लगा और वो तेवराकर नीचे गिरकर तड़पने लगा।
جبکہ باہر کا مین گیٹ اس دھماکے سے گرا جیسے بم پھٹا ہو۔ ہاں، چلا گیا خبیث۔ مولانا صاحب نے لمبی سانس لی۔ اٹھاؤ اسے اور یہ پانی پلا دو تاکہ اس کے اندر جو 24 گھنٹے وہ گندی آتما کے اثر تھے وہ ختم ہو جائیں۔ خلیل نے پانی لیا اور بے ہوش عمران کے منہ میں قطرہ قطرہ ٹپکانے لگا۔ کچھ دیر بعد عمران کو ہوش آ گیا اور وہ حیرت سے سب کو دیکھ رہا تھا۔ عمران کو ہوش آ گیا مگر اسے کچھ بھی یاد نہیں تھا۔ وہ سب کو حیرت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ رقیہ بیگم اس کی بلائیں لیتی نہیں تھک رہی تھیں۔ انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس عذاب سے اس کے بیٹے کی جان چھوٹی۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، مولانا صاحب نے جانے کی اجازت مانگی۔ اور ہاں بی بی، انہوں نے رقیہ بیگم کو دیکھا، ایک بات آپ سب گھر والے اچھے سے جان لیں، یہ تعویذ ساری عمر کے لیے عمران کے گلے سے ہٹنے نہ پائے۔ اگر تعویذ ہٹ گیا تو پھر میں بھی کچھ نہیں کر سکوں گا۔ مولانا صاحب نے یہ کہا اور گھر سے نکل گئے۔ 15 دن خیریت سے گزر گئے۔ رقیہ بیگم نے خلیل کو خاص طور پر بھائی پر نظر رکھنے کو کہا تھا۔ بڑی بھابھی اور مہوش بھی عمران کا خاص خیال رکھ رہی تھیں۔ عمران کا رویہ بھی بالکل پہلے جیسا تھا۔ اسے دیکھ کر یہ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ 24 گھنٹے وہ موت کی چادر اوڑھے واپس پلٹا ہے، اور نہ ہی اسے کچھ یاد تھا۔ اس دن بھی سارے دن کی تھکان کے بعد وہ سو گیا۔ لیٹے لیٹے اسے پیاس محسوس ہوئی تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اسے کمرے میں کچھ گھٹن محسوس ہوئی۔ کمرے میں پنکھے کی ہوا کے باوجود اسے گرمی لگ رہی تھی۔ چھت پہ جانے کا سوچا لیکن مہوش کا خیال آتے ہی وہ رک گیا۔ کیا ہوا عمران؟ اسے یوں بیٹھے دیکھ کر مہوش بھی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ مہوش کو 15 دن پہلے عمران کی حالت یاد آ گئی اور ساس کی نصیحت بھی۔ کچھ نہیں، پیاس محسوس ہوئی، تبھی آنکھ کھل گئی۔ تم لیٹو، میں پانی پی کر آتا ہوں۔ وہ اٹھنے لگا تو مہوش نے اس کا ہاتھ تھامے اسے روکا۔ آپ بیٹھیے، میں لے کر آتی ہوں۔ وہ مسکراتی اٹھی اور باہر پانی لینے چلی گئی۔ وہ بھی مسکراتے اپنی پیاری بیوی کو باہر جاتے دیکھتا رہا، جس نے کچھ دنوں میں اس کے اندر نئے جذبے کو جگایا تھا۔ شادی کے بعد مہوش کے ساتھ بیتے پل یاد آتے ہی وہ مسکرا اٹھا۔ قدموں کی آواز پر اس نے سر اٹھایا تو مہوش ہاتھوں میں پانی کا گلاس لیے اسے محبت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے گلاس تھاما۔ مہوش اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ عمران، مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو؟ مہوش کے محبت میں ڈوبے سرسراتے الفاظ اس کے کانوں میں پڑے تو وہ پانی پیتے ہوئے مسکرا دیا۔ یہ کیسا سوال ہے؟ کیا تم جانتی نہیں کہ تم میرے لیے کیا ہو؟ کہتے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی تو وہ پیچھے ہٹی جسے بچھو نے ڈنک مارا ہو۔ کیا ہوا؟ عمران نے اسے حیرت سے دیکھا۔ شادی کے پہلے 3 مہینے اس کی نظروں میں گھومے جو بے حد حسین اور خوشگوار تھے۔ وہ جانتا تھا مہوش اسے دل سے چاہتی ہے، مگر پچھلے 1 مہینے سے اس کی دوری کی وجہ سے وہ ڈسٹرب بھی رہی۔ کچھ نہیں، سوچ رہی ہوں، جب سے مولانا صاحب ہماری زندگی میں آئے ہیں آپ مجھ سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اب نہ پہلے جیسی محبت رہی اور نہ وہ گہرائی۔ اس کے چہرے پر شرم اور حیا کے رنگ بکھرے۔ عمران نے چاہا کہ آج اسے اپنے باہوں میں بھر لے اور سارے فاصلے ختم کر دے، لیکن وہ بدک کر پیچھے ہٹ گئی۔ نہیں عمران، میں مولانا صاحب کے دیے تحفے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ وہ دکھی ہوتے ہوئے بولی اور بستر سے اٹھنے لگی۔ تبھی عمران نے گلے میں ڈالا تعویذ ہاتھ سے کھینچتے ہوئے اتار دیا۔ لو، ہم دونوں کے بیچ جو رکاوٹ ہے اسے میں اتار دیتا ہوں۔ اس نے تعویذ سائڈ ٹیبل پر رکھا۔ میں بھلا تمہیں کیسے ناراض کر سکتا ہوں مہوش؟ کہتے اسے بازوؤں میں بھر لیا۔ وہ کچھ دیر کسمسائی اور پھر اس کے بازوؤں میں جھول گئی۔ بھیانک چیخ سے عمران نے آنکھیں کھول دی۔ سامنے مہوش کھڑی تھی جس کے ہاتھ سے شیشے کا گلاس گر کے چکنا چور ہو چکا تھا۔ دہشت اور ڈر سے اس کی آنکھیں پھیل چکی تھیں۔ وہ خوف سے تیورا کر نیچے گری، جبکہ عمران
अपने बाजू में पकड़ी महविश के कंधों को देखते हुए घबराया। इमरान उस रात कहाँ गया, कोई नहीं जानता। उसे ढूंढने में दोस्त, रिश्तेदार, पुलिस ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, मगर उसे नहीं मिलना था, न मिला। रुकैया बेगम बेटे की जुदाई न सह पाईं। कुछ सालों बाद दुनिया से मुंह मोड़ गईं, लेकिन मरते दम तक बेटे का इंतज़ार करती रहीं और उसे देखे मिले बगैर ही चली गईं। खलील ने घर बदल लिया, मगर बेचा नहीं। उसे अपने भाई का इंतज़ार रहा कि शायद उसका भाई कभी वापस आ जाए, मगर बेकार। जिंदगी के 70 साल देखने के बाद वो भी दुनिया से चला गया। यूं एक खानदान एक छोटी सी गलती से बिखर कर रह गया था। अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया।